بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اردو کی چوتھی کتاب کا سبق نمبر 5 اور 6 آج پڑھنا سیکھیں گے۔ تو یہ سبق ہے سریہ سیف البحر و سریہ رابغ۔ سریہ کسے کہتے ہیں؟ اس سے پہلے والا سبق میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ سریہ کہتے ہیں وہ منصبی امور اور وہ انتظامی امور جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے ذریعے کرایا ہے، خود اس کام کو انجام نہ دیے ہیں بلکہ صحابہ کے ذریعے کروائے ہیں، تو اس کو سریہ کہتے ہیں۔ سریہ سیف البحر، سیف البحر یہ جگہ ہے، و سریہ رابغ، یہ بھی رابغ بھی جگہ ہے، وادی ہے۔ تو یہ تفصیل اس سبق میں آپ دیکھ لیں گے، جان لیں گے کہ یہ کیا چیز ہے۔ تو دیکھیے سریہ سیف البحر، سریہ سیف البحر و سریہ رابغ، و سریہ رابغ۔ مکے والے مدینے سے شمال مغرب کو ملک شام میں جا کر تجارت کیا کرتے تھے۔ مکے والے مدینے سے شمال مغرب کو ملک شام میں جا کر تجارت کیا کرتے تھے، اور ان کا راستہ مدینے کے مغرب کی طرف سمندر کے کنارے کنارے تھا، اور ان کا راستہ مدینے کے مغرب کی طرف سمندر کے کنارے کنارے تھا۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا، جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ مکے والوں کا ارادہ ہے، کہ مکے والوں کا ارادہ ہے کہ ان کا جو قافلہ اس سال شام میں گیا ہے، کہ ان کا جو قافلہ اس سال شام میں گیا ہے، جب وہ واپس ہو تو وہ قافلہ اور کچھ اور فوج جو مکے سے روانہ کی جائے، تو وہ قافلہ اور کچھ اور فوج جو مکے سے روانہ کی جائے، دونوں مل کر مدینے پر حملہ کریں، دونوں مل کر مدینے پر حملہ کریں۔ یہ خبر سن کر مسلمان بہت گھبرائے، یہ خبر سن کر مسلمان بہت گھبرائے۔ اس لیے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصدیق کے لیے اس لیے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصدیق کے لیے اپنے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو، جو ایک جری اور شہزور آدمی تھے، اپنے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو، جو ایک جری یعنی بہادر اور شہزور طاقتور آدمی تھے، 30 سواروں کے ساتھ سمندر کے ساحل کنارہ کی طرف روانہ کیا، 30 سواروں کے ساتھ سمندر کے ساحل کی طرف روانہ کیا، اور اپنے چچا بھائی اور اپنے چچا زاد بھائی عبیدہ بن حارث رضی اللہ عنہ کو 60 یا 80 سواروں کے ساتھ
उस रास्ते की तरफ भेजा, उस रास्ते की तरफ भेजा जो मक्के से मदीने को आता है, जो मक्के से मदीने को आता है। उस ज़माने पर क्या मुनहसिर है, उस ज़माने पर क्या मुनहसिर है, यानी उस पर क्या डिपेंडेड है, उस ज़माने पे, उस ज़माने पर क्या मुनहसिर है। अब भी आम तौर पर, आम तौर पर ये बात पाई जाती है, अब भी आम तौर पर ये बात पाई जाती है कि इंसान को सफ़र में हर किस्म के ख़तरों का अंदेशा होता है, कि इंसान को सफ़र में हर किस्म के ख़तरों का अंदेशा होता है। इस वास्ते अरब के लोगों का दस्तूर था, इस वास्ते अरब के लोगों का दस्तूर था, दस्तूर तरीका था कि जब कभी वो सफ़र को जाते तो निहत्ते, निहत्ते ना जाते, निहत्ते यानी बगैर साजो सामान के, बगैर हथियार के ऐसे तन्हा नहीं जाते। जब कभी वो सफ़र को जाते तो निहत्ते ना जाते, बल्कि ज़रूरी हथियार, हथियार साथ ले जाते, बल्कि ज़रूरी हथियार साथ ले जाते, ताकि किसी, ताकि किसी मौका पर किसी दरिंदे, दरिंदे या लुटेरों, लुटेरों की जमात से मुठभेड़, मुठभेड़ हो जाए, ताकि किसी मौके पर किसी दरिंदे या लुटेरों की जमात से मुठभेड़ हो जाए तो निहत्ते अपना माल और अपनी जान ना खो बैठें, तो निहत्ते अपना माल और अपनी जान ना खो बैठें। वास्ते ये दोनों बुज़ुर्ग भी अपने हमराहियों, हमराहियों यानी अपने साथियों समेत, अपने हमराहियों समेत मुसल्लह, मुसल्लह होकर गए थे। मुसल्लह यानी हथियार लैस से लैस होकर, हथियार लेकर, मुसल्लह होकर गए थे। जब हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाहु अन्हु मकामे सैफुल बहर, मकामे सैफुल बहर पर पहुँचे तो उन्हें मालूम हुआ, तो उन्हें मालूम हुआ कि वहाँ अबू जहल, अबू जहल 300, 300 सवार लिए पड़ा है, 300 सवार लिए पड़ा है। उस कीना परवर, उस कीना परवर और मुसलमानों के खून के प्यासे, उस कीना परवर और मुसलमानों के खून के प्यासे ने उस मौका, उस मौका को निहायत गनीमत समझा, निहायत गनीमत समझा और मुसलमानों की उस थोड़ी सी जमाअत पर हमला करने का इरादा किया, और मुसलमानों की उस थोड़ी सी जमात पर हमला करने का इरादा किया, मगर हुस्ने इत्तिफाक, मगर हुस्ने इत्तिफाक से उस नवाह, नवाह यानी उसके इर्द गिर्द, नवाह के एक बावकार, बावकार सरदार ने बीच बीच में पढ़कर, पढ़कर लड़ाई ना होने दी, मगर हुस्न इत्तिफाक से उस नवाह के एक बावकार सरदार ने बीच में पढ़कर लड़ाई न होने दी, और दोनों फरीकों को अपने अपने शहर
کی طرف واپس کر دیا، اور دونوں فریقوں کو اپنے اپنے شہر کی طرف واپس کر دیا۔ بقیہ سبق اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ ہم مکمل کریں گے اس سبق کو۔